अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप दोस्तों? क्या आप जानते हैं कि क्लिक बेट किसे कहते हैं? ये किस बला का नाम है? या फिर आपको ये मालूम है कि क्लिक बेटिंग यूट्यूब पर सख्ती से मना है? दोस्तों, मैंने अपने आसपास 3-4 चैनल्स ऐसे देखे हैं जो खुद तो मेहनत करना नहीं जानते बल्कि दूसरों की स्क्रिप्ट चुरा चुरा कर वीडियोस बना रहे हैं। स्पेशली मैंने खुद अपनी वीडियोस के स्क्रिप्ट्स को दूसरी वीडियोस में कॉपी होते हुए देखा। मैं आज ये बात क्लियर करना चाहता हूँ कि मुझे इससे वाकई कोई प्रॉब्लम नहीं, बल्कि मैं इस बात को एज अ कॉम्प्लीमेंट लेता हूँ कि क्या वाकई मेरे कंटेंट में इतना दम होता है कि लोग उसे कॉपी करने पर मजबूर हैं। नो इश्यूज, आप कॉपी करें, एक वीडियो नहीं 10 वीडियोस करें, लेकिन जब मैं उन्हीं वीडियोस के थंबनेल्स देखता हूँ तो मुझे बहुत अफसोस होता है। आइए मैं आपको चंद एक मिसालें बताता हूँ। ये देखिए, वीडियो के इस थंबनेल पे लिखा है ऐसी बातें जो दानियाल खान ने हादसे से पहले कही थी। दोस्तों, आपको याद होगा टिकटॉक के एक जाने माने स्टार दानियाल खान का एक्सीडेंट कुछ ही दिनों पहले हुआ है, जिस पर मैंने भी वीडियो बनाई थी। उसके बाद ये वीडियो रिलीज हुई। मैंने सोचा चले देखते हैं कि दानियाल ने मरने से पहले क्या कहा था। तो 3.5 मिनट की पूरी वीडियो देखने के बाद मुझे ये पता चला कि इसकी सारी स्क्रिप्ट मेरी अपनी लिखी हुई है और उस पूरी वीडियो में ऐसी कोई बातें नहीं बताई गई जो दानियाल खान ने हादसे से पहले कही थी। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि लोग मेरा कंटेंट चुरा रहे हैं, वो मसला नहीं है, लेकिन आगे पेश क्या कर रहे हैं। मेहनत ना करके इस तरह से मसालेदार थंबनेल बना के क्या साबित करना चाहते हैं आप दुनिया को? और अगर आप ऐसी मिर्च मसाले वाली बातों के आगे क्वेश्चन मार्क लगाकर ये समझते हैं कि आप इस गुनाह से बच जाएंगे, तो ये आपकी भूल है। जिस भी मजहबी टीचर ने आपको इस्लाम का ये पार्ट पढ़ाया है कि बच्चे जितनी भी गलत बातें करनी है कर दे, आखिरी में क्वेश्चन मार्क लगा देना, गुनाह माफ हो जाएंगे, तो ऐसे टीचर के लिए मेरा मुतालबा है कि उस पर फौरी तौर पर शिक्ट नंबर 6 का इतलाक होना चाहिए। समझ तो गए होंगे आप। आइए दूसरी मिसाल बताता हूँ। ये देखिए, इस वीडियो पर लिखा है मुर्गी का अंडा खाना हलाल है या हराम। ये तो ठीक था। इस वीडियो को मैंने देखा है, 10 मिनट की ये वीडियो है और इसमें मुर्गी के अंडों से रिलेटेड बहुत सारे फायदे और काफी ज्यादा डिटेल बताई गई है। बहुत अच्छा लगा वीडियो देख के। लेकिन ये जो इतना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है, सारी जिंदगी पछताने से बेहतर है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लो। दोस्तों, यकीन जाने इस पूरी 10 मिनट की वीडियो में हमारे प्यारे नबी का एक भी फरमान, एक भी हदीस इस वीडियो में मुझे नजर नहीं आई। ना ही मुर्गी के अंडे से रिलेटेड और ना ही किसी और बात के मुतालिक। अजीब बिजनेस बनाया हुआ है लोगों ने, ना सोचते हैं ना समझते हैं, बस लिख देते हैं और उनको लगता है कि बस व्यूज आ गए ना तो हमारा काम पूरा हो गया। ये नादान लोग ये तक नहीं देखते कि वीडियो में व्यूज कितने आए हैं और लाइक्स कितने आए हैं। लोगों को वीडियो पसंद आना तो दूर की बात, लोग बीच में कमेंट्स करते हैं कि आपने थंबनेल में जो लिखा था वो इस वीडियो में मौजूद ही नहीं है, और फिर डिसलाइक भी करते हैं। लेकिन इस किस्म के लोग ना ही लाइक्स देखते हैं ना ही डिसलाइक्स देखते हैं, इनकी नजर सिर्फ और सिर्फ व्यूज पे होती है। दोस्तों, आज मैं आपको अपनी एक बहुत पुरानी वीडियो जो मैंने कभी अपने पहले चैनल पर, जो कि शान वर्ल्ड ग्रेट वर्ल्ड के नाम से है, वहां पर अपलोड की थी। अब क्योंकि वो वीडियो इन्फोवर्ल्ड 2.0 के फॉर्मेट पे पूरी उतरती है, तो सोचा क्यों ना वो वीडियो यहाँ अपलोड की जाए। आप लोगों को अच्छे से याद होगा, आज से कुछ अरसा पहले आमिर लियाकत की दूसरी शादी हुई थी, जिस पर सोशल मीडिया पर काफी वावेला मचा था। बस उसी वक्त मैंने वो वीडियो बनाई थी। दोस्तों, आपको ये वीडियो दिखाने का मकसद आपको एक बहुत ही घिनौने और एक बहुत ही अनजाने गुनाह से आगाह करना है। तो आइए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हेलो एवरीवन। किसी दाना शख्स ने क्या खूब कहा है कि कामयाब इंसान वो होता है जो किसी दूसरे शख्स की ज़िंदगी में दखल अंदाजी ना करे। लेकिन हमारी सोसाइटी में वही न्यूज़ सबसे ज़्यादा दिलचस्प मानी जाती है।
جو کسی کی پرسنل لائف سے ریلیٹڈ ہو، اور اس بات کو سوشل میڈیا والے بڑے مزے لے لے کر اچھالتے ہیں۔ جیسے کہ آج کل عامر لیاقت کی دوسری شادی کی کافی چرچا ہو رہی ہے۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ ان صاحب نے کوئی نیشنل لیول کا جرم کر دیا ہو۔ ہم کسی کی بھی پرسنل لائف کے بارے میں جانے بغیر اتنا ججمنٹل کیسے ہو سکتے ہیں؟ جسٹ بیکاز پاسٹ میں کوئی انسان بہت زیادہ متنازع رہا ہے، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہر مرتبہ وہی غلط ہو۔ ایز اٹ از سیڈ، ڈونٹ جج اے بک بائی اٹس کور۔ ہمیں یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اسلام میں دوسری شادی کرنا جائز ہے، تو کسی جائز اور حلال کام کے لیے اتنی انگلیاں کیوں اٹھائی جا رہی ہیں؟ کسی شخص نے پہلی شادی کی یا دوسری تیسری شادی کی، پہلی بیوی سے اجازت لے کر کی یا بنا اجازت کے کی، دوسری شادی کو ظاہر کیا یا نہیں، پہلی بیوی کی کفالت کر رہا ہے یا نہیں، ان کے آپس کے معاملات خوشگوار ہیں یا نہیں، یہ ان کے آپس کی بات ہے، یہ ان کے آپس کا مسئلہ ہے۔ لیکن کچھ مفاد پرست عناصر نے پیسہ بنانے کے چکر میں ان ذاتی معاملات کو ایک قومی مسئلہ بنا دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، ہزار منہ ہزار باتیں۔ کسی نے ویڈیو ڈالی اور لکھ دیا کہ پہلی بیوی بنی بے بسی کی مورت، تو کسی نے لکھا عامر لیاقت کی بیٹی کے ایسے ٹویٹس جس نے سب کو رلا دیا۔ حد تو تب ہوئی جب خود عامر لیاقت نے سوشل میڈیا کو جواب دینے کے لیے ایک ویڈیو بنائی، تو سوشل میڈیا نے اسی ویڈیو کو ری پوسٹ کیا اور لکھ دیا کہ عامر لیاقت کا اپنی پہلی بیوی اور بیٹی کو کرارا جواب۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ان ویڈیوز کی وجہ سے ایک پورا خاندان مذاق بن کر رہ گیا ہے؟ احساس کرنے والی بات تو یہ ہے کہ ہماری ینگ جنریشن ان باتوں سے کیا سیکھ رہی ہے؟ دھوکہ، فریب، بغض اور عداوت، صرف کچھ ویوز اور لائکس پانے کے لیے، ویڈیوز کو انٹرنیٹ پر وائرل کرنے کے لیے مسالے دار اور چٹخارے دار تھمبنیلز بنا کے ایسی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں جن کا ان کے ٹائٹلز کے ساتھ اور ان کے تھمبنیلز کے ساتھ دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ کیا یہ سب جو ہو رہا ہے وہ اخلاقیات کے دائرے کے اندر ہے؟ کیا یہ سب کر کے آپ کا اپنا ضمیر مطمئن ہے؟ ذرا سوچئے۔ میری اس ویڈیو کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ میں عامر لیاقت کو سپورٹ کر رہا ہوں، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ میرا ان کی لائف سے کوئی لینا دینا نہیں، بلکہ اس ویڈیو کا مقصد صرف یہ ہے کہ کوئی غلط نیوز دے یا کسی کی پرسنل لائف میں انٹرفیئر کرے۔ یہ انسانی اخلاقیات کے سراسر خلاف ہے، اور اگر میری یہ بات کسی ایک کے بھی دل کو چھو جائے تو میں سمجھوں گا کہ میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ آخر میں بس اتنا ہی کہ اگر میری باتوں سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو تہہ دل سے معذرت۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔ دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد اچھے سے اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اگر ہم YouTube پہ ویڈیوز بناتے ہیں تو ہمیں تمام کام، چاہے وہ ویڈیو کا ٹائٹل رکھنا ہو، چاہے وہ تھمبنیل بنانا ہو، پھر چاہے وہ ٹیگز لگانا ہو، اخلاقیات کے دائرے کے اندر رہ کر کرنی چاہیے۔ I really hope آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں کمنٹس کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ایسی اور بھی انفارمیٹیو اور انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے یہاں پہ کلک کریں۔ آپ کے اپنے چینل انفو ورلڈ 2.0 کو ابھی اسی وقت سبسکرائب کرنے کے لیے یہاں پہ کلک کریں، اور دوستو گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیے گا۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل دوپہر ٹھیک 2 بجے۔ تب تک آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ گڈ بائے، خدا حافظ۔